बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने 24वें पारे के 3 पाव और 25वें पारे का तकरीबन आधा हमने आज सुना है। इसमें सूरह मोमिन मुकम्मल सुनी है, सूरह हामीम सजदा और सूरह शूरा जिसका कुछ हिस्सा जो 25वें पारे में है। सूरह ज़ुमर हमने कल सुन ली थी, लेकिन उसका आखिरी रुकू मैंने छोड़ दिया था, वक़्त ज़्यादा हो गया था। तो उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के बारे में कि उनको जन्नत की तरफ लाया जाएगा, फिर क्या होगा ये बताया, और जहन्नम वालों के बारे में बताया, जहन्नम की तरफ लाया जाएगा क्या होगा। तो इसमें सूरह ज़ुमर का आखिरी हिस्सा बयान करके फिर मैं इंशाअल्लाह सूरह मोमिन की तरफ आता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, वसीक़ल्लज़ीन कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, काफिर लोगों को जहन्नम की तरफ गिरोहों की शक्ल में लाया जाएगा, हाँक कर लाया जाएगा। और यहाँ तक कि जब उसके दरवाजे पर पहुँचेंगे तो उसके दरबान उनसे कहेंगे जहन्नम के, अलम यातिकुम रसूलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम, क्या तुम पर तुम्हारी तरफ रसूल नहीं आए थे जो तुम्हें तुम्हारे रब की आयतें पढ़कर सुनाते थे, तुम्हें डराते थे आज के दिन के बारे में। कहेंगे हाँ आए तो थे, वलाकिन हक्कत कलिमतुल अज़ाब अलल काफिरीन, लेकिन काफिरों पर अज़ाब की बात साबित हो गई, पक्की हो गई। इसी तरह जो लोग मुत्तकी परहेजगार होंगे, अपने रब से डरने वाले, उनको जन्नत की तरफ लाया जाएगा। वो जब जन्नत के दरवाज़ों पर पहुँचेंगे तो उनके दरबान उनसे कहेंगे, सलामुन अलैकुम तिब्तुम, सलामती हो तुम पर, तुम बहुत अच्छे रहे, दाखिल हो जाओ जन्नत में, यहाँ तुमने हमेशा रहना है। वो कहेंगे अल्लाह की तारीफ़ है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लज़ी सदक़ना वादा, जिसने अपना वादा सच्चा कर दिखाया और हमें ज़मीन का वारिस बनाया और अब जन्नत में हमें ठिकाना दिया, और फ़निअमा अजरुल आमिलीन, अमल करने वालों का बहुत अच्छा अजर है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह मोमिन में इरशाद फरमाते हैं, वो फरिश्ते जो अर्श को उठाए हुए हैं और जो उसके इर्द गिर्द हैं, वो सारे फरिश्ते अपने रब की तस्बीह बयान करते हैं और उस पर ईमान लाते हैं और ईमान वालों के लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। अल्लाह के फरिश्ते ईमान वालों के लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। अल्लाह ताला हमें भी उन्हीं में से बना दे। और कहते हैं, ऐ हमारे रब, तेरी रहमत हर चीज़ को घेरे हुए है, तेरा इल्म भी हर चीज़ को घेरे हुए है, और हमें और अब उन लोगों को जिन्होंने तौबा की और तेरे रास्ते पर चले, उन्हें बख्श दे और उन्हें जहन्नम के आज़ाब से बचा ले। यानी ये दुआ ईमान वालों के लिए करते हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन और मूसा के बारे में ज़रा और नौइयत की बात है जो फरमाई है कि फ़िरौन कहने लगा, छोड़ो मुझे, मैं इस मूसा को कत्ल कर दूंगा, बुला ले अपने रब को, इन्नी अखाफु अन युबद्दिल दीनकुम, मुझे डर लगता है कि कहीं ये तुम्हारा दीन बदल ना ले और ये ज़मीन में फसाद ना मचाए। मूसा कहने लगे, मैं अपने और तुम्हारे रब की पनाह में आता हूँ, हर मुतकब्बिर जो ईमान नहीं लाता उससे बचने के लिए यौम हिसाब के दिन मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। फिर एक मोमिन आले फ़िरौन में से, फ़िरौन की आल में से, यक्तुमु ईमानहु, जो अपने ईमान को छुपाए हुए था, कहने लगा, क्या तुम ऐसे बंदे को कत्ल करना चाहते हो जो कहता है मेरा रब अल्लाह है, हालांकि वो तुम्हारे पास वाज़े अपने रब की तरफ से दलाइल लेकर आया है। अगर वो झूठा हुआ तो उस पर वबाल होगा उसके झूठ का,
اور اگر وہ سچا ہوا تو وہ عذاب جس کا وہ وعدہ دیتا ہے پھر وہ تم پر آئے گا ہی آئے گا۔ اور ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب، بے شک اللہ زبردستی ہدایت نہیں دیتا جو حد سے تجاوز کرنے والا جھوٹا ہو۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرعون نے حامان جو اس کا وزیر تھا کہنے لگا، حامان میرے لیے ایک اونچا محل تیار کر، میں چڑھ کر آسمانوں کے دروازے پر دیکھتا ہوں اس کے رب کو جو موسیٰ کا رب ہے، فَأَطَّلِعَ إِلَىٰ إِلَٰهِ موسیٰ، میں نے اس کو دیکھنا ہے کہ کون سا موسیٰ کا رب ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے۔ اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ فرعون کے لیے اس کا برا عمل جو ہے مزین کر کے پیش کیا گیا اور اس کو سیدھے راستے سے روک دیا گیا، اور فرعون کا جتنا بھی ہیلا اور تدبیر تھی سب تباہی میں گئی۔ اور وہ شخص جو ایمان والا تھا وہ کہنے لگا، لوگو میرے پیچھے چلو، میں تمہیں ہدایت کے راستے کی طرف لے کے جا رہا ہوں۔ اے میری قوم، یہ دنیا کی زندگی عارضی فائدہ ہے، بے شک آخرت ہی اصل قرار کا گھر ہے۔ سن لو، جو نیکی جو برائی کرے گا اس کو اس کی مثل پورا بدلہ دیا جائے گا، اور جو نیکی کا کام کرے گا، کوئی مرد ہو یا عورت ایمان کی حالت میں، وہ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ، وہ جنت میں داخل ہوں گے اور بغیر حساب کے انہیں رزق دیا جائے گا۔ اور اے میری قوم، میں تمہیں نجات کی طرف دعوت دیتا ہوں اور تم مجھے آگ کی طرف بلاتے ہو، اور تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ کے ساتھ کفر کروں اور اس کے ساتھ شریک بناؤں جس کا مجھے کوئی علم نہیں۔ میں تمہیں عزیز، غالب اور بخشنے والے رب کی طرف دعوت دیتا ہوں۔ پھر اللہ نے ایک خبر دی کہ النار یعرضون علیہا، آل فرعون پر آگ پیش کی جاتی ہے، غدوا و عشیہ، صبح کو بھی اور شام کو بھی، وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جب قیامت برپا ہوگی کہا جائے گا داخل کرو آل فرعون کو سخت ترین عذاب میں۔ اس وقت آگ میں کچھ کمزور لوگ جو بڑے وڈیرے قسم کے لوگ ہوں گے، چودھری قسم کے، ان سے کہہ رہے ہوں گے جہنم میں، کہہ رہے ہوں گے اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا، ہم ہر بات میں تمہارے پیچھے چلتے تھے، جیسے تم کہتے تھے ہم کرتے تھے۔ فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِّنَ النَّارِ، کیا آگ کا کچھ حصہ ہم سے کم کروا سکتے ہو؟ اللہ اکبر۔ تو وہ بڑے کہیں گے لوگ، اِنَّا كُلٌّ فِيهَا، اب تو تم بھی ہم بھی سب اس جہنم میں ہیں، اب اللہ نے فیصلہ بندوں کے درمیان کر دیا ہے، اور یہ لوگ جو جہنم میں ہوں گے پھر مجبور ہو کر جہنم کے جو وہ دربان ہوں گے ان سے کہیں گے ادعوا ربکم، اپنے رب سے دعا کرو، یخفف عنا یوما من العذاب، کہ کسی ایک دن تو عذاب میں تھوڑی سی کمی کرتے، یعنی یہ اپنے رب سے ہمارے لیے سفارش کرو۔ وہ کہیں گے اولم تکو، وہ یعنی دربان جواب دیں گے، کیا تمہارے پاس تمہارے رسول واضح دلائل کے ساتھ نہیں آئے تھے؟ وہ کہیں گے ہاں آئے تو تھے۔ پھر یہ کہیں گے پھر اب جو مرضی کرو، تمہاری ان پکاروں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بے شک قیامت آنے والی ہے، اس کے آنے میں کوئی شک نہیں، لیکن اکثر لوگ اس پر ایمان نہیں لاتے۔ فرمایا اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو قرار کی جگہ اور آسمان کو چھت بنا دیا، اور تمہاری شکلیں بنائیں اور خوبصورت شکلیں بنائیں۔ یعنی اگر آپ غور کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو آنکھوں کے عین درمیان میں ناک، اور ناک کے عین برابر نیچے منہ، تاکہ منہ میں کچھ ڈالنے لگیں یہ ناک یہ میسج دیتا ہے کہ یہ خراب ہے، اسے نہیں کھانا۔ یہ کتنا بڑا نظام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا۔ یہ اللہ نے فرمایا کہ کتنی بہترین تمہاری شکلیں
बनाई और तुम्हें पाक रिज़्क अता किया, ये है तुम्हारा रब। फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन, बहुत बरकत वाला है जो सब जहानों का रब है। अल्लाह वो है जिसने तुम्हारे लिए चौपाए पैदा किए ताकि तुम उन पर सवारी करो और उनमें से कुछ को तुम खाते भी हो। तुम्हारे लिए मुख्तलिफ किस्म के फ़वाइद हैं उनमें, और तुम अपनी ज़रूरतें पूरी करते हो जो तुम्हारे दिल में आता है। व अलैहा व अलल फुल्की तुहमलून, और इन जानवरों पर और कुछ जानवरों पर और कश्तियों पर तुम सवार किए जाते हो। कितने अल्लाह के तुम पर एहसानात हैं। ये आगे सूरह हामीम सजदा है, इसमें अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, यौम युहशरु अदाउल्लाह, अल्लाह की दुश्मनों को आग की तरफ इकट्ठा करके लाया जाएगा। फहम यूज़ाऊन, उनके अलग अलग दर्जा बंदी की जाएगी, और यहाँ तक कि जब वो उसमें वहाँ किनारे पर, आग के किनारे पर आ जाएंगे, शहीद अलैहिम समउहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम, उनके कान, उनकी आंखें, उनके चमड़े उनके खिलाफ गवाही देंगे, और बिमा कानू यामलून, सब कुछ बता देंगे जो जो वो अमल किया करते थे। वो परेशान होकर अपने आज़ा से कहेंगे, लिमा शहीदतुम अलैना, तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी? तुम तो हमारे थे, तुमने हमारे खिलाफ गवाही दे दी। कालू, वो कहेंगे, अंतकनल्लाहुल्लज़ी अंतका कुल्ल शै, हमें उस अल्लाह ने बुलवाया है जो हर चीज़ को बुलवा सकता है। वही है जिसने तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया था, और उसी की तरफ तुम लौट कर जाओगे। और तुम नहीं छुपते थे, नहीं छुपाते थे इनसे, यानी जब भी कोई गुनाह करते थे इन आज़ा से तुम छुपते नहीं थे, लोगों से छुप जाते थे, इन आज़ा से नहीं छुपते थे। तुम्हें कोई डर नहीं था, अन यशहद अलैकुम समअकुम वला अबसारुकुम वला जुलूदुकुम, तुम्हें अंदाज़ा ही नहीं था कि यही तुम्हारे कान, यही तुम्हारी आंखें, ये चमड़े तुम्हारे खिलाफ गवाही दे देंगे। तुम इनसे नहीं छुपते थे। वलाकिन ज़ननतुम अन्नल्लाह ला यअलमु कसीरम मिम्मा तअमलून, तुम्हारा ये गुमान था कि अल्लाह को पता ही नहीं कि जो तुम अमल कर रहे हो। बेशक वो लोग जो कहते हैं हमारा रब अल्लाह है, सुम्मस्तकामू, फिर उस पर डट जाते हैं, हम ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर जो अल्लाह के ख़ास बंदे हैं फरिश्ते उतरते हैं और उन्हें कहते हैं मत डरो, मत गम करो, और जन्नत की तुम्हें खुशखबरी हो जो जिसका तुमसे वादा किया जाता था। हम तुम्हारे दोस्त हैं, दुनिया की ज़िंदगी में भी और आखिरत में भी तुम्हारे लिए उस जन्नत में वो कुछ है जो तुम्हारे दिल चाहेंगे। वलकुम मा तदउन, जो तुम मांगोगे तुम्हें मिलेगा। मेहमानी है ये गफूर रहीम की तरफ से। फरमाया उस शख्स की बात से बेहतर किसकी बात हो सकती है? मिम्मन दआ इलल्लाह, जो अल्लाह की तरफ बुलाता हो, व आमिल सालिहन, बुलाता भी हो और खुद नेक अमल भी करता हो, वकाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, और वो कहता हो कि बेशक मैं मुसलमानों में से हूँ। फरमाया कि अगर तुम्हें शैतान को वर्गलाए, कोई वसवसा डाले, तो फस्तईज़ बिल्लाह, फौरन अल्लाह से पना मांगो, इन्नहु हुवस समीउल अलीम, बेशक वो सुनने वाला और जानने वाला है। ये रात और दिन, सूरज और चाँद, ये सब अल्लाह की निशानियों में से हैं। ला तस्जुदू लिशम्सि वला लिलकमर, न सूरज को सजदा करो न चाँद को, वस्जुदू लिल्लाहिल्लज़ी खलक़हुन, सजदा करो तो उनको करो, उसको करो जिसने इन सब चीज़ों को पैदा किया है, अगर तुम उसकी इबादत करने वाले हो। फरमाया अगर हम इस कुरान को अजमी ज़ुबान में बना देते तो ये लोग कहते कि ये आयतें वाज़े क्यों नहीं हैं। अजमीयुन व अरबियुन, कहते कि एक अजमी दूसरा अरबी,
یعنی قرآن عجمی زبان میں اور نبی جو بھیجا وہ عربی، یعنی یوں باتیں بناتے، تو ان سے کہہ دو کہ هو للذین آمنوا، یہ تو قرآن ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں، ہدی و شفا، ہدایت ہے اور شفا ہے، اور وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے اس پر فرمایا فی آذانہم وقر، ان کے کانوں میں ڈانٹ ہیں، وہ نہیں سنتے، وہو علیہم عمن، اور یہ ان کے لیے اندھا پن کا باعث ہے، اولئک ینادون من مکان بعید، جہنم کی طرف ان لوگوں کو دور سے پکارا جائے گا۔ پھر 25واں پارہ شروع ہوتا ہے اور اس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے جب ہم انسان پر کوئی انعام اور مہربانی کرتے ہیں، اعرض ونأى بجانبہ، منہ موڑ لیتا ہے ہم سے اور اپنے پہلو کو بدل لیتا ہے، دور کر دیتا ہے ہم سے، وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ، اور جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے، فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ، پھر لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے۔ یہ حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی بتائی ہے۔ اور اس کے بعد سورہ شورى میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں من کان یرید حرث الآخرہ، جو شخص دنیا کی کھیتی چاہتا ہے، یعنی دنیا کا اجر چاہتا ہے کہ سب کچھ دنیا میں مل جائے، نزد لہ فی حرثہ، ہم اس کی کھیتی میں ہم اس پہلے ہے کہ من کان یرید حرث الآخرہ، جو آخرت کی کھیتی چاہتا ہے، نزد لہ فی حرثہ، ہم اس کھیتی میں اضافہ کر دیتے ہیں، اس کے اجر میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ ومن کان یرید حرث الدنیا، اور جو دنیا کی کھیتی چاہتا ہے، یعنی دنیا کا اجر چاہتا ہے، نؤتہ منہا، ہم دے دیتے ہیں اسے دنیا ہی میں، وما لہ فی الآخرۃ من نصیب، اور پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ فرمایا اگر اللہ رزق کو اپنے بندوں کے لیے بے بہا کشادہ کر دیتا، لبغوا فی الارض، یہ سرکش ہو جاتے زمین میں، لیکن اللہ ایک مقدار کے مطابق اتارتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، یعنی وہ خوب خبر رکھنے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ جو مصیبت تمہیں پہنچتی ہے تو سن لو فبما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کا کیا ہوتا ہے، ویعفو عن کثیر، اور بہت سی غلطیوں سے تو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ یعنی تھوڑی غلطیوں کی سزا تمہیں ملتی ہے، جو تمہیں دنیا میں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ تمہارا اپنا ہی کیا دھرا ہوتا ہے۔ یہ جو دنیا کی زندگی ہے، جو تمہیں دیا گیا ہے دنیا کا مال، یہ بالکل عارضی چیز ہے، سن لو وما عند اللہ خیر و ابقا، جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر بھی ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ یعنی اللہ فرمانا یہ چاہتا ہے کہ دنیا کو آخرت پر ترجیح مت دو، یہ اللہ فرمانا چاہ رہا ہے۔ پھر اس سورہ شورى کے آخری حصے میں ایک زبردست بات اللہ نے بیان فرمائی ہے، فرمایا کہ یخلق ما یشاء، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اور یہب لمن یشاء اناثا، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں دے دیتا ہے، ویہب لمن یشاء الذکور، اور جس کو چاہتا ہے بیٹے عطا کر دیتا ہے، او یزوجہم ذکرانا واناثا، اور جن کو چاہتا ہے بیٹے بھی دیتا ہے بیٹیاں بھی دیتا ہے، ویجعل من یشاء عقیما، اور جس کو چاہتا ہے بانجھ کر دیتا ہے، کچھ نہیں دیتا، 20 سال گزر جاتے ہیں کوئی اولاد نہیں دیتا۔ انہ علیم، بے شک وہ خوب جاننے والا ہے کس کو کیا دینا ہے کیا نہیں، یہ وہ خوب جاننے والا ہے، قدیر، خوب قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔